अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मेरा पैगंबर में मैं हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ हिशाम इलाही दहीर। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, जैसा कि आपके सामने हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्कुराहटों का तज़किरा किया था, इसी तरह हम नए प्रोग्राम में नए मौजू के तहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन अनमोल आंसुओं का तज़किरा करेंगे कि जिनको सुनकर आज भी बंदा मोमिनीन की और बंदा मुस्लिम की आंखें अश्कबार हो जाती हैं और आंखों में आंसू आ जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जहां मुस्कुराने के बेशुमार वाक़यात थे, जिनको मुख्तसर करके आपके सामने रखा, अगरचे इसके अलावा भी बेशुमार वाक़यात हैं, इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में आंसुओं से लबरेज़ वाक़यात भी कसरत से मौजूद हैं। कबल इसके कि हम उन वाक़यात की तरफ बढ़ें, आपके सामने ये बात रखना मकसूद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ाते खुद भी रोया करते थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के खौफ से भी रोया करते थे, अल्लाह को मनाने के लिए भी रोया करते थे। लेकिन एक बात आपने समझनी है, जिस तरह मुस्कुराहट में एतदाल था, इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंसुओं में भी एतदाल था। और उम्मत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नसीहत की, वसीयत करके गए हैं कि उम्मत को भी इस तरह ववेला, बैन, नोहा, चीखना, चिल्लाना, कपड़े फाड़ना, गिरेबान चाक कर देना, ये तमाम बातों से परहेज़ करना चाहिए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस इस बारे में मौजूद है कि नोहा करने वाली औरतें और बैन करने वाली औरतें और जो गिरेबानों को फाड़ते हैं, जो लोग अपने चेहरे के ऊपर थप्पड़ मारते हैं, जो लोग अपने रुखसार के ऊपर थप्पड़ मारते हैं, जो लोग गिरेबान को चाक करते हैं, वो मेरी उम्मत में से नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ तक बतला दिया और ये भी कह दिया कि कल क़यामत के दिन इस तरह के अमाल करने वालों को गंधक का कुर्ता पहनाया जाएगा, तेज़ाब का कुर्ता पहनाया जाएगा। गोया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको और मुझे एतदाल का दरस भी दे रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिरियाजारी नहीं की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की बारगाह में आंसू नहीं बहाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के खौफ से और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मनाने के लिए इस कदर रोया करते थे कि उम्महातुल मोमिनीन बयान करती हैं, आपके सीने से ऐसी आवाज़ आती थी जैसे हंडिया के उबलने की आवाज़ है। गोया ये जो सिफत है, ये अंबिया की सिफत है। आपने कभी इस बात के ऊपर गौर किया है कि हज़रत आदम को जब ज़मीन पे उतारा गया तो हज़रत आदम ने इतने आंसू बहाए कि तमाम अंबिया के आंसू भी उनसे ज़्यादा नहीं थे। हज़रत नूह का बाद रवायात में आता है, नाम ही नूह रख दिया गया। और हज़रत आदम के हवाले से आपने वाक़या मिराज का वो मशहूर वाक़या सुना होगा। गोया ये सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नहीं है, अंबिया की सुन्नत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाक़या मिराज में जब हज़रत आदम से पहले आसमान पे मुलाकात करते हैं तो नबी करीम आपको और मुझे ये इत्तला भी देते हैं कि बाबा आदम के पास जब मैं गया था तो वो एक तरफ मुंह करते थे और हंसते थे और खुश हो जाते थे और मुस्कुरा उठते थे और खिलखिला उठते थे, और दूसरी तरफ जब चेहरा करते थे तो बाबा आदम रोना शुरू कर देते थे, आंखों से आंसू आ जाते थे। किस लिए? हम जितनी मर्जी कौमें बना लें, हम जितने मर्जी कबीले बना लें, हम जितनी मर्जी ज़ातें बना लें, जैसे कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कह दिया, और यही हकीकत है, हम सब का बाप एक आदम है और हम सब की माँ एक हव्वा है। हम सब एक बाप आदम और एक माँ हव्वा से पैदा हुए हैं। तो जो बाप होता है उसको तो अपनी औलाद का गम होता ही है, औलाद बुरी भी हो, औलाद अच्छी भी हो। अच्छी औलाद को देख के बंदा खुश होता है और बुरी औलाद को देख कर इंसान गम करता है, इंसान दुख करता है। यही फितरत हमारे जद्दे अमजद जनाबे हज़रत आदम की है कि जब वो मेराज की रात में अपनी औलाद में से जन्नतियों को देखते थे तो खुशी से खिलखिला उठते थे, और जब अपनी औलाद में से जहन्नमियों को देखते थे तो रोना शुरू कर देते थे। उनके लिए तो सारी औलाद बराबर है, बाप को अपने औलाद की फिक्र होती है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गिड़गिड़ा कर रोया करते थे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में। हाँ, जैसे मैंने पहले आपको कह दिया कि ऊंची आवाज़ में रोना, बैन करना, नोहा करना, ये अहादीस से साबित नहीं है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के खौफ से रोने की तलकीन भी की है, अपने गुनाहों के ऊपर रोने की तलकीन की है, अपनी खताओं के ऊपर रोने की तलकीन की है। उकबा बिन आमिर की मशहूर हदीस है, उकबा बिन आमिर ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा निजात किस बात में है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जहाँ पे ये कहा था अपने घर में टिका रहे,
یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرد صحابی کو کہہ رہے ہیں. بات آئی ہے ضمنی طور پہ, یہاں پہ تو عورتوں کو کہا جائے کہ گھر میں ٹکو, وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ کی آیت پڑھی جائے تو عورتوں کو اعتراض ہوتا ہے کہ شاید یہ مولویوں نے بات کی ہے, یہ تو اللہ رب العزت کہہ رہا ہے کہ عورتوں کو چاہیے کہ گھروں میں قرار پکڑیں. یہاں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرد صحابی کو کہہ رہے ہیں کہ اپنے گھر میں قرار پکڑ, اپنے گھر میں ٹک جا. اور اس حدیث کے ایک جز یہ بھی ہے, اور اپنی خطاؤں کے اوپر آنسوؤں کو بہا, اپنی خطاؤں کے اوپر آنسوؤں کو بہا. گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنسوؤں کو خطاؤں پہ بہانے کا حکم دے رہے ہیں, لیکن نوحے کا حکم نہیں دے رہے, بین کا حکم نہیں دے رہے, ماتم کا حکم نہیں دے رہے, گریبان چاک کرنے کا حکم نہیں دے رہے, رخسار پیٹنے, گال پیٹنے کا حکم نہیں دے رہے. اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی یہ تربیت کی ہے. آپ نے احادیث سنی ہوگی, یہ حدیث بھی صحیح ہے کہ جو بندہ اتنا روئے, کس وجہ سے؟ خوف خدا کی وجہ سے. آنسو کئی مرتبہ خوشی کے بھی ہوتے ہیں, لیکن آنسو کئی دفعہ ندامت کے بھی ہوتے ہیں, کئی دفعہ اظہار تشکر کے بھی ہوتے ہیں, اور کئی مرتبہ اللہ کے خوف کے ہوتے ہیں. اور یہی سب سے بہترین اور قیمتی آنسو ہوتے ہیں. کیوں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پہ فرما دی ہے کہ جس بندے کی آنکھ سے آنسو نکلے, چہرے پر پڑے, چہرے پر پڑ کے زمین پہ گر جائے, اور حدیث کے جو الفاظ ہیں نا, آپ سن کے حیران رہ جائیں گے. اس میں بڑی طوالت موجود ہے, لیکن مختصر کر کے آپ کے سامنے بات رکھتا ہوں کہ آنسو اگر زمین پہ گر جائے, بعض روایات کے الفاظ ہیں کہ اس آنسو کے زمین میں گرنے کی وجہ سے یہ بندہ جنت میں داخل ہو جائے گا, جہنم کے عذاب سے بچ جائے گا, اور اس کا آگ میں جانا اتنا محال ہے, اتنا ناممکن ہے جیسے دودھ کا جانوروں کے تھنوں میں واپس جانا ناممکن ہے, محال ہے. گویا ایک آنسو ندامت کا اگر انسان اللہ کے سامنے گرا دے, اللہ کے خوف سے گرا دے, اور وہ آنسو زمین میں جذب ہو جائے, انسان کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیا جاتا ہے, زمین کا کلیجہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے. بعض روایات میں یہ الفاظ بھی ملتے ہیں کہ صراط, پل صراط کے اوپر جب ہر بندہ پل صراط کے اوپر گھبراہٹ کا شکار ہوگا, ہر بندہ اس وقت ایک بہت بڑی گھبراہٹ کا شکار ہوگا, لیکن بعض لوگ ایسے ہوں گے جو پل صراط سے گزرنے لگیں گے تو جہنم کہے گی کہ تیزی سے گزر جاؤ, تمہارے آنسوؤں نے میری آگ کو ٹھنڈا کر دیا. یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے خوف سے زمین کے اوپر آنسوؤں کو گراتے ہیں, ان کے اوپر جہنم کی آگ کو اللہ نے حرام کر دیا. اور اسی پر بس نہیں ہے, خوشخبری ہے آپ کے لیے اور میرے لیے, امت کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ واعظ کیا, جب یہ تلقین کی, تو آسانیاں بھی بیان کی ہیں. ایک بندہ وہ ہے جو اتنا روتا ہے جس کے آنسو زمین پہ گرتے ہیں, زمین پہ جذب ہو جاتے ہیں, اور دوسرا بندہ وہ ہے جس کو اتنا رونا نہیں آتا, وہ کم روتا ہے اور اس کے آنسو صرف چہرے پر پڑتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی خوشخبری سنا دی ہے, صرف چہرے پہ پڑنے والے آنسوؤں کے اوپر بھی جہنم سے بندہ آزاد ہو جاتا ہے. اور اسی پر بس نہیں ہے, جس بندے کی آنکھ سے اتنا آنسو نکلے جس کا حجم کتنا ہو, مکھی کے سر کے برابر ہو. یہ سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے. بعض روایات میں اگرچہ کلام موجود ہے, لیکن پہلی جو 2 روایات رکھی ہیں وہ تو صحیح ہیں. اور یہ جو روایت ہے یہ سنن ابن ماجہ کی ہے کہ مکھی کے سر کے برابر بھی آنکھ کے اندر آنسو آ جائے. گویا رسول اللہ کو بھی پتہ ہے اور اللہ کو بھی علم ہے, بعض بندے شقی القلب ہیں, سخت دل کے ہیں, ان کے آنسو زمین پہ نہیں گر سکتے, ان کے آنسو چہرے پہ نہیں پڑ سکتے, صرف آنکھ کے اندر ہی اللہ کے خوف سے آنسو آ جائیں, اس بندے کے اوپر بھی جہنم کی آگ حرام ہے. اور اسی پر بس نہیں ہے, اسی پر بس نہیں ہے, جو بندہ, یہ واحد عبادت ہے, خوف خدا میں گڑ گڑانا, رونا, اللہ کا خوف محسوس کرنا, صرف اپنی شکل ہی رونے والی بنا لیتا ہے, اس کو بھی اللہ رب العزت جہنم سے آزاد کر دیتا ہے. معزز ناظرین گرامی قدر, یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ, اور وقفے کے بعد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں. ویلکم بیک, پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. معزز ناظرین گرامی قدر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باضابطہ طور پہ, باقاعدہ طور کے اوپر مسلمانوں کو, اس امت محمدیہ کو اللہ رب العزت کے خوف میں آنسو گرانے کا حکم دیا. حتیٰ کہ ایک حدیث یہ بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس دن اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا, ان دنوں کے اندر, اور اس دن کی آپ سختیاں جانتے ہیں, اللہ رب العزت ہم سب کو ان سختیوں سے محفوظ رکھے. اس دن, جس دن سورج سوا نیزے کے اوپر ہوگا, 7 بندے ایسے ہوں گے جن کو عرش عظیم کا سایہ نصیب ہوگا. ان میں سے ایک شخص وہ ہوگا جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا,
اللہ کے خوف میں اس کی آنکھیں بہہ پڑی. یہ کتنا بڑا نیکی کا بھی عمل ہے اور کتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اجر و ثواب مجھے اور آپ کو بتلا رہے ہیں. حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی یاد میں اللہ کے خوف سے گرنے والے آنسوؤں کی مثال میدان جہاد میں گرنے والے خون کے قطرے کے ساتھ بھی دی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ 2 قطرے اللہ کو بڑے محبوب ہیں. ایک وہ جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے خون کا گرے، اور دوسرا وہ جو اللہ کی عبادت میں آنکھوں سے آنسو گر جائیں. اور اسی طرح کی حدیث اور بھی ملتی ہے کہ 2 آنکھوں کے اوپر بھی جہنم کی آگ حرام ہے. ایک اس آنکھ پہ جو آنسو بہائے اور دوسری آنکھ جو میدان جہاد میں پہرا دے. گویا آنسو بہانا جہاد جیسی عظیم الشان عبادت کے ساتھ مترادفات میں آتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی چیز کی مجھے اور آپ کو تلقین کر رہے ہیں. اور جیسے کہ پہلے آپ کے سامنے رکھا ہے، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا تو بڑا خوبصورت اور انمول تذکرہ ہے ہی ہے، لیکن یہ صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے، یہ تو سابقہ انبیاء کی بھی سنت ہے. یہ صرف آدم کی سنت بھی نہیں، یہ صرف نوح کی سنت بھی نہیں. آپ نے سورہ یوسف میں جناب یوسف اور یعقوب کا مشہور واقعہ سنا ہوا ہے. مختصر سے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جناب یوسف کو بھی جب کنویں میں ڈالا جانے لگا تھا تو آپ بھی روئے تھے اور آپ کے بھی آنسو آئے تھے. اور اس کے بعد آپ کو پتا جب یوسف کو اللہ رب العزت نے عزت دی، اور کئی مرتبہ لوگ کچھ اور فیصلہ کرتے ہیں اور اللہ رب العزت کو کچھ اور فیصلہ منظور ہوتا ہے. بھائیوں نے تو سوچا تھا کہ کنویں میں گرا کے چل دی، اور ارادہ بعض روایات میں آتا ہے قتل بھی تھا، لیکن اللہ رب العزت نے محفوظ رکھا. کنویں میں پھینکنا تخت مصر کے اوپر بیٹھنے کا دیباچہ بن گیا. اور جب تخت مصر پہ بیٹھے تھے، اس سے قبل کے جو واقعات قرآن پاک میں آتے ہیں یعقوب علیہ السلام کے حوالے سے، کہ وہ یوسف کی جدائی میں روتے رہے. باپ اپنے بیٹے کے غم میں رو رہا ہے. ایک آنسو وہ بھی ہیں جو پیاروں کی جدائی کے ہوتے ہیں، ایک آنسو وہ بھی ہیں جو خوف خدا سے گرتے ہیں، ہوتے وہ بھی آنسو ہیں. اور یہاں پہ یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے کی جدائی کے غم میں آنسو بہا رہے ہیں. گویا آنسو بہانا تو انبیاء کی بھی سنت ہے. اور جناب یوسف کی جب قمیض آئی، آپ نے یہ واقعہ بھی سارا قرآن پاک میں سنا ہوا ہے پہلے بھی، کہ جناب یعقوب حضرت یوسف میں کے غم میں اتنا روئے تھے کہ آپ کی آنکھوں سے بنائی جاتی رہی. سفید موتیا اتر آیا تھا. جناب یعقوب کی آنکھیں سفید ہو گئی تھیں اور آپ حضرت یوسف کا غم محسوس کیا کرتے تھے. گویا رونا یہ قابل گرفت بات نہیں ہے، بلکہ یہ تو دلوں کے لیے اور یہ تو روح کی غذا کے لیے اور یہ جسمانی صحت کے لیے بھی. جہاں تک جیسے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ مسکرانا بھی بعض اوقات سائنس اس بات کی تصدیق کرتی ہے، بعض اوقات نہیں کرتی ہے حدیث کی، لیکن کرے نہ کرے ہمارے لیے حدیث حجت ہے. اسی طرح احادیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیثیں موجود ہے کہ رسول اللہ نے خود اپنے لیے دعا کی، اللہ تعالیٰ مجھے رونے والی آنکھ عنایت فرما. تو بتائیے اس کے پیچھے کچھ حکمتیں ہوں گی، اور سائنس نے آج اس حکمت کو بھی مان لیا ہے کہ یہ بھی انسانی صحت کے لیے بھی مفید ہوتی ہے اور انسانی روح کے لیے بھی یہ گڑ گڑانا اور رونا بہت زیادہ مفید ہوتا ہے. زمین کا کلیجہ اتنا ٹھنڈا بارش سے نہیں ہوتا جتنا بندہ مومن کے آنسو سے ہو جاتا ہے. تو آنسو بہانا یہ انبیاء کی سنت ہے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی آپ آنسوؤں کے واقعات پڑھیں گے، ان میں سے ایک واقعہ رشتہ داروں کی جدائی کا بھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب والدہ فوت ہوئی تھی، آپ کی عمر چھوٹی سی تھی، کم عمر تھے. آپ کی جو دایا تھی آپ کو بار بار کھینچ کے لے جاتی تھی، لیکن جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بار بار اپنی ماں کے ساتھ لپٹتے تھے، اپنی ماں کے ساتھ چمٹتے تھے کہ میں ان کو چھوڑ کے کیوں گیا ہوں. آپ ان کی محبت اور پیار دیکھیں کہ وہ بار بار اپنی والدہ سے لپٹتے ہیں اور ان کو یہ غم ہے کہ میں اپنی والدہ کو نہ چھوڑوں، میری والدہ کو کیا ہو گیا. اور جب ان کو کھینچ کے لے جایا گیا تو آپ رونا شروع ہو گئے. اور اسی پر بس نہیں ہے، ایک عرصہ گزر گیا، والدہ کی جدائی کا غم آپ کو اس قدر زیادہ تھا. ایک مرتبہ والدہ کی قبر پہ گئے، صحیح روایات کے الفاظ ہیں، صحابہ کہتے ہیں آپ اتنا روئے کہ آپ نے ہمیں بھی رلا دیا. آپ اتنا روئے کہ آپ نے ہمیں بھی رلا دیا. 6 سال کے بچے تھے تب والدہ دور چلی گئی، دنیا کو چھوڑ گئی. آپ کے دل کو چوٹ لگی، لیکن یہاں بھی اللہ رب العزت تربیت کرنا چاہتا تھا. آپ کو ایک عظیم پیغمبر بننا تھا، آپ کو ایک عظیم رسول کا رتبہ ملنا تھا. آپ کے سر کے اوپر
ख़त्म नबूवत का ताज और इमामत को रखना था, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन कठिन मराहिल से गुजारा गया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल इन कठिन मराहिल से गुजर के सख्त नहीं हुआ, नरम हो गया। आप लोगों का गम महसूस किया करते थे, आप लोगों के हमदर्द थे, आप उनके हंसी गमी में शरीक होने वाले बन गए। सिर्फ वालिदा की जुदाई का गम है। अभी कुछ अरसा पहले वालिदा फोत हुई, दादा की कफालत में आए, और जब दादा फोत हुए, और आपको पता है जनाब अब्दुल मुत्तलिब इतने खूबसूरत और इतने वजीह थे और इतना उनका रोब था, सरदार थे, उनकी मसनद के ऊपर कोई बेटा भी नहीं था बैठता। लेकिन जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त भी जब जी चाहता था दादा की मसनद के ऊपर बैठ जाते। लोग मना भी करते तो आपके दादा कह देते थे, इसको मना मत किया करो, मुझे इसके अंदर अजमत के निशानात मिलते हैं वगैरह वगैरह। ये तो एक तवील वाक़या है कि दादा ने अपने पोते की शान में क्या क्या अल्फाज कहे हैं। गोया जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत प्यार किया, बहुत उन्स किया, हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे इतना मानूस हो गए थे, इतना मानूस हो गए थे कि ऐसा महसूस होता था कि वालिदा का गम अब चला जाएगा। लेकिन अभी कुछ अरसा ही गुजरा है, 2 साल का 3 साल का अरसा नहीं गुजरा, दादा भी दुनिया से चले गए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दादा के जनाजे में शामिल हुए, रोते जाते थे। गोया रिश्तेदारों की वफात के ऊपर रोना ये भी अंबिया की सुन्नत है। हाँ, वही बात, बार बार नौहा नहीं करना, बैन नहीं करना, मातम नहीं करना, गिरेबान नहीं चाक करना, चेहरे के ऊपर थप्पड़ों को नहीं मारना, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सारे अमलों से बरात का इजहार कर दिया। और एक सहाबी को यह कह भी दिया, जब आपका अपना बेटा मारिया किब्तिया के बतन से आपको पता पैदा हुए थे हजरत इब्राहिम, तो उनकी वफात के ऊपर भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंसू बहाए। तो सहाबी ने कह दिया, कह उठे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमें मना करते हैं मातम से, नोहे से, बैन से, तो आप खुद रोते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जिस चीज़ों से मना करता हूं वो और है, मफहूम ये है, आंसू बहाना ये तो रहमत है, जुबान से वो अल्फाज अदा होंगे जिस पे तेरा और मेरा रब राजी होगा। हम अपने बेटे की जुदाई के गम में बहुत ज़्यादा गमज़दा है, हमारा बेटा हमसे जुदा हो गया, हमें उसके ऊपर गम है, हम आंसू भी बहाएंगे, लेकिन मुंह से वही अल्फाज कहेंगे जिससे रब राजी हो जाए। गोया आंसू बहाना ये अचंबे की बात नहीं है, और ना ही आंसू बहाना नोहा कहलाता है। जिस नोहे से मना किया गया है, जिस मातम से मना किया गया है, वो एक अलग बात है। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा जनाब अबू तालिब की वफ़ात के ऊपर भी आंसू बहाए हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी हज़रत हदीजा की जुदाई में भी आंसू बहाए हैं। हत्ता कि हज़रत हदीजा के बारे में तो मशहूर वाक़यात मौजूद हैं कि एक मरतबा जनाब हाला हज़रत हदीजा की जो बहन थी वो आई, उन्होंने अस्सलामु अलैकुम जब कहा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिमाग के अंदर वो सारे वाक़यात किस तरह एक दफ़ा घूमे होंगे। हज़रत हदीजा से मिलती जुलती आवाज़, उनका ज़ाहिर है बहनों का आपको पता है अंदाज़ और अतवार और कई मरतबा आवाज़ भी बहुत ज़्यादा मिलती है। जब उन्होंने अस्सलामु अलैकुम कहा ना तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा खदीजा की आवाज़ है, नहीं, कहने लगे नहीं नहीं खदीजा तो अब दुनिया में नहीं है, ये तो हाल हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुरमगी आंखों और खूबसूरत आंखों में उस वक़्त आंसू तैर रहे थे, बावफा शोहर, बावफा खामन। और इस वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में पानी आया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा के साथ जो मामला किया, इंशाअल्लाह अगर मौका मिला तो बतौर खामन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सीरत के पहलू को भी बयान करेंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन गिरामी कदर, यहाँ पे आज के प्रोग्राम का वक़्त ख़त्म हुआ चाहता है। इंशाअल्लाह कल इसी मौजू को आगे बढ़ाएंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।